अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने डेडलाइन में 2 हफ्ते की तोसी कर दी। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की दरख्वास्त मान ली। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा यह फैसला पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल के साथ होने वाली बातचीत के बाद किया गया। ईरान के खिलाफ मुमकिन फौजी कार्रवाई को 2 हफ्तों के लिए मौखर कर दिया। दो तरफा जंगबंदी जारी रहेगी। जंगबंदी का मकसद खित्ते में कशीदगी कम करना, देर बांध के लिए राह हमवार करना। जंगबंदी ईरान के अपना हुर्मुज़ खोलने पर आमादगी से मशरूत है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका अपने तमाम हदाफ हासिल कर चुका है। ईरान के साथ तवील मुद्दती अमन मुआहदे के हवाले से नुमाया पेशरफ्त हो चुकी। ईरान का 10 नुकाती मनसूबा मुज़ाकरात की बुनियाद के तौर पर काबिल अमल है। 2 हफ्तों की मोहलत हतमी मुआहदे को मुकम्मल करने में मदद देगी। ट्रंप ने कहा दरीना मसले के हल के करीब पहुंचना एक एहसास है। उम्मीद है जल्द ही खित्ते में पायदार अमन कायम हो जाएगा। अमेरिका ईरान जंगबंदी पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रद्द अमल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा खुशी है अमेरिका और ईरान जंगबंदी पर राज़ी हो गए। दोनों ममालिक की क़यादत का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। लेबनान समेत मुख्तलिफ मकामात पर फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक किया गया। हतमी मुआहदे के लिए फ़रकीन को 10 अप्रैल को इस्लामाबाद आने की दावत भी देता हूँ। फ़रकीन ने काबिल ज़िक्र हिकमत और समझदारी का मुज़ाहरा किया। अमन और इस्तेहकाम के मकासद को आगे बढ़ाने में तमीरी तौर पर मसरूफ़ अमल रहे। उम्मीद है कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात पायदार अमन के हसूल में कामयाब होंगे। ईरान का अपना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान। अब्बास इराक़ी ने कहा कि ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने जंगबंदी मुआहदे की तौसीक़ कर दी। ईरान का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से इज़हार तशक्कुर। अब्बास इराक़ी ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की काविशों को सराहते हैं। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने जंगबंदी के लिए अंत तक मेहनत की है। काफायशकारी मुहिम सिंध के सिवा पूरे मुल्क में मार्केट होगी रात 8 बजे बंदिश। पंजाब में दुकानें रात 8 बजे बंद करने का नोटिफिकेशन जारी। होटल, रेस्टोरेंट्स और शादी हाल रात 10 बजे बंद। मेडिकल स्टोर्स, तनोर, बेकरीज और डेयरी शॉप्स पाबंदी से मुस्तस्ना। खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में इस मौत लॉकडाउन का नफाज। खैबर पख्तूनख्वा के डिवीजनल हेडक्वार्टर्स में बाजार रात 9 बजे तक खुले रखने की इजाज़त। सिंध के हवाले से मुशावरत जारी। पाकिस्तान ने 1 अरब 30 करोड़ डॉलर का यूरो बॉन्ड मुकर्ररा वक्त से कबल मुकम्मल अदा कर दिया। 8 अप्रैल 2026 को मैच्योर होने वाला यूरो बॉन्ड बगैर ताख़ीर अदा किया गया। पाकिस्तान ने मजमूई तौर पर 1 अरब 42 करोड़ 60 लाख डॉलर की अदायगियाँ मुकम्मल कर ली। दीगर यूरो बॉन्ड्स पर 126 मिलियन डॉलर से ज़ायद कूपन अदायगियाँ भी कर दी गई हैं। वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक बैरूनी कर्ज़ों की अदायगी किसी दबाव के बगैर जारी है। कर्ज़ों की बरवक्त अदायगी से पाकिस्तान के माली साख में बेहतरी आई। मौशत की बेहतरी के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ फराहम करने की कोशिश है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कौमी असम्बली में सारे ख्याल। कहा PSDP में 100 अरब रुपए का कट लगाया गया। झूठे छोटे किसानों का सब्सिडी के जरिए ख्याल रखा जाएगा। 14 माह से 4 अप्रैल तक 129 अरब रुपए की सब्सिडी दी चुके। कई मुल्कों में राशनिंग शुरू हो चुकी। UAE में पेट्रोल 30 और डीजल 70% महंगा हो गया। वज़ीर आज़म ने कफ़ायशकारी मुहिम पर मुकम्मल अमल दरामद की हिदायत जारी कर दी। 26 इदारे निजकारी कमीशन के हवाले कर दिए। पाकिस्तान की IMF को गवर्नेंस एंड एंटी करप्शन इस्लाहात तेज़ करने की यकीन दहानी। सरकारी अफसरों के 7 से दिसंबर 2026 तक ब्लैक पब्लिक करने का भी फैसला। ज़राए के मुताबिक छानबीन के लिए बैंकों को सरकारी अफसरों के 700 तक रसाई दी जाएगी। लूटी गई दौलत बैरून मुल्क से वापस लाने के लिए आलमी माहिरों में बेहतरी का भी प्लान। मुंजमद रिकवर शुदा और वापस लाए गए असासों का डिजिटल डेटाबेस तैयार किया जाएगा। करप्शन के खतरात कम करने के लिए 10 बड़े महकमों की निशानदेही की जाएगी। हुकूमत हर 6 माह बाद इस्लाहात की रिपोर्ट जारी में पेश करने पर भी गौर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास नेशनल टैरिफ कमीशन की मेयारी कारकर्दगी के लिए इस्लाहात का जायज़ा। वज़ीर आज़म की नेशनल टैरिफ कमीशन की तमाम सरगर्मियों को मुकम्मल डिजिटलाइज करके शफाफियत और मेयार को यकीनी बनाने की हिदायत। पंजाब हुकूमत का सूबे के 17 अजला में फ्री ट्रांसपोर्ट चलाने का फैसला।
اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس ٹرانسپورٹ کرائے پر آئل پرائز کے اثرات کی رپورٹ پیش کی گئی ہے۔ مزید عوامی ریلیف کے نئے احکامات جاری کیے گئے۔ گوجرانوالہ، ملتان اور سیالکوٹ میں فری ٹرانسپورٹ پائلٹ پروجیکٹ کی منظوری دے دی گئی۔ فی کلومیٹر ٹرانسپورٹ کرایوں کا تعین کرنے کے لیے 24 گھنٹوں میں رپورٹ طلب۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ پنجاب میں آٹے اور دالوں کے نرخ دیگر صوبوں میں کم ہیں۔ صوبوں میں دال اور چنے کا وافر سٹاک بھی موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے چین کے کینوان گروپ اور سندر گرین گروپ کے وفد کی ملاقات۔ دونوں چینی گروپوں کے اشتراک سے لاہور میں سولر پینل مینوفیکچرنگ شروع کرنے پر اتفاق۔ کینولان گروپ میں 50,000 طلبہ خواتین کو چین میں ایڈوانس ووکیشنل اینڈ انڈسٹریل ٹریننگ کرانے پر اتفاق بھی کیا گیا ہے۔ لاہور میں باہمی اشتراک کار سے 1000 ایکڑ پر انڈسٹریل اسٹیٹ پروجیکٹ کی اصولی منظوری۔ پنجاب میں کوئلے سے پیٹروکیمیکل مصنوعات حاصل کرنے کی ٹیکنالوجی منتقل کرنے کا جائزہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی چینی اور مقامی سرمایہ کاروں کو انڈسٹریلائزیشن کے لیے بھرپور معاونت کی یقین دہانی۔ تاجروں کو ناراض کر کے کوئی فیصلہ نہیں کریں گے۔ حکومت سندھ نے عوام کے ریلیف کے لیے 35 ارب روپے کا پیکیج دے دیا۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی پریس کانفرنس۔ کہا سندھ میں 67 لاکھ موٹر سائیکل رجسٹرڈ ہیں۔ حکومت نے موٹر سائیکل ٹرانسفر فیس مفت کر دی ہے۔ 15,000 افراد نے ٹرانسفر کر لی ہے اور چھوٹے کسانوں کو فی ایکڑ 1500 روپے دینا شروع کر دیے گئے ہیں۔ ٹرانسپورٹر سے مذاکرات کیے ہیں اور ان کو بھی سبسڈی ملے گی۔ تمام دہشت گرد پراکسی عناصر اور ان کے سہولت کاروں کو ختم کریں گے۔ آپریشن غضب الحق کی رفتار برقرار رکھی جائے گی۔ فیلڈ مارشل کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس کے شرکا کا عزم۔ کہا دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں کا مکمل خاتمہ کیا جائے گا۔ پاکستان کے خلاف افغان سرزمین کے استعمال کو ممکن اور مکمل ختم کیا جائے گا۔ فورم نے بھارت کے جھوٹے فلیگ شپ آپریشن کے بیانیے کو مسترد کر دیا۔ بھارت کے اس طرح کے ہتھ کنڈے عالمی سطح پر بے نقاب ہو چکے۔ ترک افواج کے ڈیپٹی چیف آف جنرل اسٹاف جنرل لیونٹ اورگن کا نیول ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ ISPR کے مطابق سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ بحری تعاون، ٹریننگ اور مشترکہ فوجی مشقوں میں تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ میں جاری کشیدگی سے پیدا ہونے والی بحری سیکیورٹی کی صورتحال پر بات چیت کی۔ جنرل نے پاک بحریہ کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور میری ٹائم سیکیورٹی میں کردار کو سراہا۔ ملک کے بیشتر حصوں میں وقفے سے بارشوں کا سلسلہ جاری۔ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان، میاوالی سمیت مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے۔ پشاور میں ورسک روڈ بوٹانی نالے میں طغیانی آ گئی۔ پانی قریبی ہاؤسنگ سوسائٹیز اور گھروں میں داخل ہو گئے۔ مالاکنڈ کے علاقے سکا کوٹ میں بارش کے باعث چھت گرنے سے میاں بیوی اور کم سن بچہ زخمی ہو گیا۔ مالاکنڈ میں لینڈ سلائڈنگ کے باعث سوات موٹر وے شاہکوٹ کے مقام پر بند ہو گیا۔ اب ملک کے مختلف علاقوں میں 10 اپریل تک وقفے سے بارش اور اعلیٰ باری کا امکان۔ پاکستان سپر لیگ کا دوسرا مرحلہ آج کراچی میں شروع ہوگا۔ آج حیدرآباد کنگز مین اور پشاور زلمی کے درمیان نیشنل اسٹیڈیم میں میچ کھیلا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں لاہور میں 14 میچز کھیلے جائیں گے۔ پوائنٹس ٹیبل پر ملتان سلطانز 8 پوائنٹس کے ساتھ پہلے نمبر پر، کراچی کنگ 6 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر موجود، اسلام آباد یونائیٹڈ 5 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے، لاہور قلندرز کا 4 پوائنٹس کے ساتھ چوتھا نمبر، صاحبزادہ فرحان 232 رنز کے ساتھ بیٹنگ کے شعبے میں پہلے نمبر پر براجمان، بولنگ کے شعبے میں حسن علی 8 وکٹوں کے ساتھ سیر فہرست۔